इस पूरे चक्कर में सियासत जिसे आप हमेशा डिस्कस करते हैं, आप तो समझते थे कुछ नहीं हो रहा, तरीन साहब निकल गए, मजबूत है, कुछ नहीं होगा, इमरान खान साहब के साथ एक उनसियत हमेशा उनकी बरकरार रहेगी। मगर ऐसा महसूस होता है कि वो और चंद लोग मिलकर इसका तख्ता उलटना चाहते हैं पीटीआई का, और मारूफ बड़े बड़े नाम है जो इस बात का दावा कर चुके हैं। गुजारिश ये है कि इस वक्त जो कुछ आ रहा है मीडिया में, उसमें अफवाहें ज़्यादा हैं और हक़ाइक़ कम हैं। ठीक, सियासत में सबसे अहम चीज़ क्या है? सिचुएशन, टाइमिंग। सिचुएशन जो है जिसमें सबसे अहम चीज़ कोरोना है, और टाइमिंग्स वो इमरान खान के हक़ में है। ठीक है। जहांगीर तरीन एक बहुत अहम आदमी हैं, हुकूमत की तश्कील में उनका बहुत अहम किरदार है। पंजाब की हुकूमत बनाने में और मरकज़ की हुकूमत बनाने में जहांगीर तरीन से बढ़कर किसी शख्स का कोई रोल नहीं है। ये ज़रूर है कि उनके पुश्त पर भी हाथ था, इसलिए वो कर सके। इमरान खान का भी हाथ था और लोगों का भी हाथ था, सरपरस्तों का भी हाथ था। जहांगीर तरीन साहब ये कहते हैं कि मैं पीटीआई में हूँ और पीटीआई में रहूँगा। ठीक है, बिल्कुल। और उन्होंने ये कहा कि 19-20 हो जाता है, 19 हो गया है, 20 हो सकता है। मगर कुछ हमारे अखबार नवीस दोस्त जो हैं वो ये कहते हैं कि ग्रुप बना लिया है जहांगीर तरीन ने और ऐलान जंग करने वाला है, और वो इस हुकूमत को उखाड़ फेंकने की कोशिश करेगा। आप क्या कहते हैं? और देयर आर अदर पीपल जो ये कह रहे हैं कि जो साद रफ़ीक की मुलाकात हुई है वो असल में सियासी मुलाकात है। चौधरी बरादरान से साद रफ़ीक की मुलाकात असल में सियासी मुलाकात है। उसमें यह तय पा गया है कि शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म होंगे, शहबाज शरीफ साहब, और चौधरी परवेज़ इलाही वज़ीर आला होंगे। ये तय पा गया है। ये दो बातें कही जा रही हैं। देखिए, ना तो शहबाज शरीफ साहब के साथ मैं रात का खाना खाता हूँ, ना चौधरी परवेज़ इलाही साहब से मेरी कुछ उनसे खैर मुलाकात रहती है। ऐसी बेतकल्फ़ी नहीं है कि वो दिल की हर बात मुझे बताएं। ना इमरान खान साहब से मेरी मुलाकात है, ना जहांगीर तरीन से बहुत दिनों से मेरी बात हुई है, शायद अगले चंद दिनों में हो जाए। लेकिन कॉमन सेंस एक चीज़ होती है, वक्त का धारा एक समत में बहता है। आइंस्टाइन ने कहा था, देखना ये चाहिए कि वो ज़ाते कदीम यानी ज़ाते बारी ताला क्या चाहती है। रेस्ट इज़ द डिटेल। मेरी राय में सुलह हो सकती है जहांगीर तरीन से इमरान खान की। ये नामुमकिन नहीं, ये मुश्किल है मगर नामुमकिन नहीं है। ठीक है। दूसरी बात यह है कि जहांगीर तरीन एक नहायत ज़हीन, बहुत मुतहर्रक, बहुत ऑर्गेनाइज्ड आदमी हैं। ठीक है। पिछले 20 बरस में उन्होंने इतनी तरक्की की है कि इस मुल्क में शायद ही कोई दूसरी मिसाल हो। और तरक्की के इस अमल में ये इल्ज़ाम उन पर नहीं आया कि उन्होंने नकद किसी से पैसे लेके, रिश्वत लेके, या किसी वज़ीर आज़म को रिश्वत दे के, कोई लाइसेंस लेके, परमिट लेके कुछ किया है। अगर कोई इल्ज़ाम आ सकता है, नहीं, वो जहांगीर तरीन फरिश्ता नहीं है। वो काइयाँ आदमी हैं और जब ज़रूरत पड़े तो वो जोड़ तोड़ भी बहुत कर सकते हैं, और वो दुनियादार आदमी हैं, वो फ़कीर और दरवेश नहीं है। लेकिन एक चीज़ हो सकती है, वो क्या? अगर वो हो गई तो वो जहांगीर तरीन की तबाही पे मुंतज होगी। जैसे कि अगर ये साबित हो गया कि जो 68% शुगर अफ़गानिस्तान गई है या सतत गई है, अगर ऐसा साबित हो गया, ये तो फिर 25 का इंतजार और 25 का इंतज़ार करना होगा ना। ये दैट इज़ द पॉइंट। आपने ठीक जगह पे उंगली रख दी। 25 का इंतज़ार करना होगा। ऐसे ही तो नहीं आपको प्रोफेसर हम कहते हैं। और वो चीनी भेजी है जहांगीर तरीन ने। ठीक है। ये साबित हो गया तो जहांगीर तरीन साहब शिकंजे में आ जाएंगे। लेकिन जिस जहांगीर तरीन को मैं जानता हूं वो ये काम करने वाला है नहीं। मैं जहांगीर तरीन साहब को पिछले 10-12 साल से जानता हूं। मैंने जहांगीर तरीन को ये काम कभी करते देखा नहीं है। ठीक, वो तो अलल-ऐलान भी स्मगलिंग कर दे, अलल-ऐलान स्मगलिंग कर दे। देखिए, फिर मैं कहता हूँ फरिश्ता नहीं है। मगर ये कि वो उन चंद अपना शुगर मिलों में से एक है, और भी हैं लोग जो बर वक्त अदायगी करते हैं किसानों को,
جو ٹیکس کی ادائیگی میں کبھی نہیں پھنسا، وہ تو ایک ان ہاؤس ٹریڈنگ اور باہر وہ ٹرسٹ بنانے کا مسئلہ تھا جس پہ سپریم کورٹ نے اس کو ڈسکوالیفائی کر دیا، اور کوئی اس کے اور وہ ہتھے چڑھ گیا تو ہو گیا۔ یہ کام اور بھی بہت سے لوگوں نے کیا ہے، اگر ہزاروں نہیں تو سینکڑوں آدمی ایسے ہیں جن کا دولت ملک سے باہر پڑی ہوئی ہے، وہ ہتھے نہیں چڑھے، وہ ہتھے چڑھ گیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے بہت ساری عمر کے لیے ڈسکوالیفائی ہو گیا، بیٹا اس کا الیکشن میں انٹرسٹڈ نہیں ہے، ایک دفعہ دھکیل کے اس کو لڑا دیا، اس نے کہا میں نے نہیں، علی ترین کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے اس میں۔ یہ بات میں مان سکتا ہوں کہ اگر تلخی رہی تو ممکن ہے کہ جب وقت آئے تو وہ اپنا حساب چکانے کی کوشش کرے، صحیح، یہ میں مان سکتا ہوں، لیکن ابھی تو پتے کھلے نہیں ہیں، ابھی تو پہلے 25 اکتوبر کی رپورٹ تو آنے دیں، لیکن آوازیں تو آنا شروع ہو گئی ہیں ہارون صاحب۔ دیکھیں نا، اس نے جو ریاض صاحب ہیں، راجہ ریاض صاحب نے جو تقریر فرمائی تو جہانگیر ترین نے انہیں فون کیا کہ بھائی اتنا جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جن 4 اور آدمیوں کو کہا جا رہا ہے انہوں نے اظہار ہمدردی کیا جہانگیر ترین سے، اور یہ قابل فہم ہے، لیکن عمران خان صاحب کے لیے تو گھنٹی خطرے کی ہے۔ یہ خطرے کی گھنٹی تب ہے اگر وہ غلط پالیسی اختیار کر لیں، اگر وہ دیکھیے چابی جو ہے وہ اپنا پڑی ہوئی ہے عمران خان کی جیب میں، ٹھیک ہے، اگر وہ ارادہ کر لیں کہ جہانگیر ترین سے انہوں نے صلح کر لی ہے، آخر وہ کیا کچھ نہیں کہتے تھے جی اپنا علیم خان کے بارے میں، علیم خان سے اظہار ناراضگی کرتے تھے، ایک دن انہوں نے علیم خان کو بلایا اور اسے ذمہ داریاں سونپ دی۔ جہانگیر ترین سے ان کی مصالحت کیوں نہیں ہو سکتی؟ فرض کیجئے نہیں ہو سکتی تو جہانگیر ترین اس وقت کوئی دیوانہ ہے کہ جو اپنی انرجی جھونک دے گا اس وقت جب کہ کورونا کا مسئلہ ہے قوم کے سامنے، اور ٹائمنگ اس کی بالکل ہی غلط ہوگی۔ ایک اور پوائنٹ ہے، اس وقت نہیں ہوگا، جو کچھ ہوگا وہ اس وقت ہوگا۔ وہ بے نظیر گئی تھی، ایک بنگالی جادوگر تھا یا وہ کوئی نجومی تھا، اس سے پوچھا تھا اقتدار کب ملے گا، اس نے کہا جب آم پکیں گے۔ ٹھیک ہے، اب یہ صحیح ہے یا غلط، حکایت یہی ہے، اور اس پہ باور کیا جاتا ہے، اس پہ ایک ناول بھی لکھا گیا۔ حنیف صاحب ہیں ہمارے مشہور ایک ناولسٹ ہیں، مجھ پہ تو خیر اللہ کے فضل و کرم سے تنقید ہی فرماتے رہتے ہیں بی بی سی میں جب کبھی انہیں موقع ملے، لیکن ناولسٹ وہ بڑے ہیں، تو انہوں نے اس پہ ایک ناول بھی لکھا ہے، جب پتے پیلے ہو جائیں گے اور درختوں سے گرنے لگیں گے تو سیاست شروع ہو جائے گی۔ اس وقت ہم دیکھیں گے کہ چودھری صاحبان کیا کرتے ہیں، جہانگیر ترین صاحب کیا کرتے ہیں، خواجہ برادران کیا کرتے ہیں، اور نجیب ہارون صاحب کیا کرتے ہیں۔ میں نجیب صاحب کے اوپر بات کرتی، چلیے آپ نے یہ چھیڑی دی گفتگو، 5 لوگوں نے ترین صاحب کے ساتھ، چلیے آپ نے کہا کہ ہمدردی، یاد آ گیا آپ کو سنا دوں، میں رہ نہیں سکتا، سنائیے۔ میں نے صدر غلام اسحاق خان سے کہا، صدارت چھوڑ چکے تھے، میں نے کہا آج تو ماشاءاللہ بڑے صحت مند نظر آ رہے ہیں، تو خان صاحب مذاق وغیرہ نہیں کرتے تھے، ہم تو عادی ہیں، تو چھوٹی موٹی چھیڑ چھاڑ کر لیتے ہیں، جلکانی سے بھی کر لیتے تھے، اوروں سے بھی کر لیتے ہیں، لیکن کچھ سیریس لوگ ہوتے ہیں، آپ مذاق کریں تو وہ بات کو سلیقے سے ٹال دیتے ہیں۔ خان صاحب نے کہا جب پتے سرخ ہو جاتے ہیں تو ان کے گرنے کا وقت آ جاتا ہے، جب پتے سرخ ہوں گے تو پھر یہ فیصلہ ہوگا کہ گرنے کا وقت آ گیا ہے یا نہیں آیا۔ اس وقت یہ فیصلہ صادر کرنا کہ عمران خان کی حکومت جا رہی ہے، یہ بالکل میں سمجھتا ہوں کوئی دانائی کی بات نہیں ہے، سخت فکر نہیں کہنا چاہیے، دانائی کی بات نہیں ہے۔ البتہ شہباز شریف صاحب مینٹلی کبھی کبھی وزیر اعظم بننے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں ویسے اور جوڑ توڑ کرتے ہیں، مگر ایک نقطہ اور یاد رکھیں جی، جس چودھری پرویز الہی کو میں جانتا ہوں، جس چودھری شجاعت کو میں جانتا ہوں، اور ان کے والد گرامی کو جانتا ہوں، چودھری اپنا ظہور الہی مرحوم کو، جن سے ہمارے خاندان کا مراسم تھے اور میں اپنے بڑے بھائی کے ساتھ ان سے ملنے کے لیے جایا کرتا تھا، یہ شریف خاندان پہ اعتماد نہیں کر سکتے۔ جب شریف خاندان کا ذکر ہوتا ہے وہ ایک ہی بات کہتے ہیں، یہ وعدہ شکن لوگ ہیں، یہ منحرف لوگ ہیں، ہونے والے لوگ ہیں، ان پہ بھروسہ نہیں کیا۔ اگر چودھری برادران نے شریف خاندان پہ بھروسہ کیا اور ان کے ساتھ کوئی سمجھوتا کیا جس کی مجھے کوئی اندیشہ نہیں، تو وہ اس سے بڑی غلطی کریں گے جیسی انہوں نے
चौधरी परवेज़ इलाही ने डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बन के जरदारी का की थी, और जो नोटिफिकेशन निकला था उस पर लिखा हुआ था कि हैं तो ये डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, मगर इनका इख्तियार कोई नहीं। लेकिन जिस शहबाज शरीफ साहब को जितना हम सब जानते हैं, हारून साहब आपका तजर्बा ज़्यादा है, हमें याद है सूबाई सतह से जब आगे वो मुल्की सतह पर एज एन MNA गए थे, हमेशा सूबे की सतह तक वो रहे, तो देखने वाले मैच होते थे जब वो एक नेशनल असम्बली के अंदर स्पीच करने के लिए खड़े होते थे। खैर